बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम। आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, मुनाफिकत जब मेराज पर पहुंच जाए, अरूज पर पहुंच जाए, तो वो जाहलियत की शक्ल भी इख्तियार करती है और फिर इंसान जो इस बीमारी का शिकार होता है, सोचने समझने की सलाहियत भी खो बैठता है। और ऐसा ही आजकल जो है वो बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान और उसकी फैमिली सिलाई मशीन वाली अलीमा खान के लोग भी कर रहे हैं। एक तरफ मिन्नत है, तरला है, पांव पड़ने को तैयार हैं इस्टेब्लिशमेंट के, बात भी उसी से करना चाहते हैं। दूसरी तरफ फौज के सरबरा या इस्टेब्लिशमेंट के सरबरा कह लें, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को ताकत का भूखा कहते हैं, उसको डिक्टेटर कहते हैं, बदतरीन आमर कहते हैं। और उस लड़ाई को ये इमरान खान इस हद तक ले गया तो उसे जातियात पर मबनी बना लिया और झूठ पे झूठ, इतना झूठ पर झूठ बोला कि आप इसका तसव्वुर नहीं कर सकते। मैं बड़ी वाज़ेह इसकी मैं आपको हकीकत बताऊंगा। और फिर इनकी फैमिली की एक और खातून मोहतरमा है हमारे लिए, नौरीन न्याजी, इनकी बहन है। जनाह हाउस, कोर कमांडर हाउस के बाहर जब वो इसके बेटे हसान न्याजी ने वो पेंट लहराई तो उसके लहराने पे उसको सजा हुई, तो वो मोहतरमा कहती है कि क्या बात है कि एक पेंट ही तो थी, क्या एक पेंट की इतनी इज्जत है कि आप 10 साल सजा दे दें मेरे बेटे को? एक पेंट ही तो थी, वो वर्दी है, यूनिफॉर्म है, शान है एक फौजी की, चाहे वो जवान हो, अफसर हो। और खाकी की जो शान होती है ना, इन लोगों को क्या पता उसका। ये इन लोगों का एक माइंड सेट है। फिर वो अलीमा खान कहती है एक इंटरव्यू में, कोई मारियो नवाफल है, ये यूट्यूबर इंटरनेशनल, ये पैसे दे के इंटरव्यू करवाते हैं ना, फंडिंग होती है बकायदा। वो साफ नजर आ रहा है कि वो लिखे हुए सवाल पढ़ रहा है, वो जो एंकर है उसको तो अलीमा खान का पता भी नहीं है। उसका जो तारफ वो कुरा रहा है वो आप सुन लें, और उससे जो सवाल पूछ रहा है वो भी आप सुन लें। फैब्रिकेटेड सवाल और ऐसे सवालात जिनका साफ नजर आ रहा है कि वो लिख कर दिए गए हैं या उसको डिक्टेट कराए गए हैं। मोहतरमा कहती हैं कि अदालती निज़ाम पाकिस्तान का बहुत ही गंदा है। जजेस जो हैं रबड़ स्टंप हैं। कहती हैं कि जजेस के मुंह पर लिखा होता है कि क्या और कौन सा फैसला आएगा, और उसे बस लिखकर दिया जाता है, वो सिर्फ पढ़ता है, फैसला उसको लिखकर दे दिया जाता है। जज से कोई सवाल नहीं पूछ सकता, और अगर कोई सवाल करेगा तो उसके अजीबोगरीब किस्म के वो जवाब देते हैं। कुछ वकला सवालात करते हैं जज से और जज उनसे सवाल करते हैं, लेकिन 1 मिनट में पता चल जाता है कि जज ने पहले से ही अपना माइंड बनाया हुआ है। वकला सिर्फ बातें करते हैं, देखते हैं, और जज जो है वो सजा सुनाकर चला जाता है। अब यहाँ पे मुनाफिकत का मुजाहरा देखें। यही जजेस हैं जिन्होंने इनके सैकड़ों लोगों की जमानतें ली, जो कि सानिया 9 मई में मुलव्वस थे, 26 नवंबर के वाकयात में मुलव्वस थे, चाहे वो सिविल जज हो, मजिस्ट्रेट हो, हाई कोर्ट का जज हो, सुप्रीम कोर्ट का जज, इन्हीं जजेस में से लिए। इसी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने सिर्फ एक दिन के अंदर 9 मई के 8 मुकदमात में इमरान खान को जमानत दी, और केसेस में भी जमानतें हुई। तो फिर उस वक्त वो जमानतें हलाल हैं, ऐसे जजेस की जमानतें हलाल हैं, ऐसे जजेस के फैसले हलाल हैं। और अगर 2 साल गुजरने के बावजूद जज एक 9 मई का फैसला करता है, शवाहिद की बुनियाद के ऊपर, वीडियोस की बुनियाद के ऊपर फैसला करता है जज, तो वो हराम है। सजा सुनाता है, वो सजा हराम है। सुप्रीम कोर्ट कोई नोटिस जारी करती है, वो नोटिस हराम है। ये मुनाफिकत की एक आला दर्जा है
جس پہ یہ پارٹی پہنچی ہوئی ہے، یہ پارٹی اس حد تک پہنچی ہوئی ہے، لیکن اپنے ذہنوں میں ان لوگوں نے بٹھایا ہوا کہ یہ ٹارگٹ کرنا ہے۔ پورا خاندان جو ہے وہ 9 مئی کو جنرل عاصم منیر کا کیا ہوا کھیل سمجھتے ہیں، یا ایک واقعہ سمجھتے ہیں، یا ایک ایڈونچر سمجھتے ہیں، صرف اپنی جان چھڑانے کے لیے۔ یہ جو ٹویٹ جبران الیاس نے عمران خان کے اکاؤنٹ سے کیا، جس میں اس نے یہ کہا کہ وہ طاقت کا بھوکا ہے، اس کے اوپر بدترین آمر ہونے کا الزام لگایا، اور یہ کہا کہ میں کیوں عاصم منیر سے معافی مانگوں، وہ مجھ سے معافی مانگے، اور یہ بھی الزام لگایا کہ سانحہ 9 مئی اس نے کروایا، اس نے سی سی ٹی وی فوٹیج چرائی، اور پھر ایک گھناؤنا اور بھدا الزام کہ 9 مئی جو ہے وہ عاصم منیر کی انشورنس پالیسی ہے، ہائیبرڈ نہیں ہے، اس ملک کے اندر آمریت آمرانہ نظام ہے، اور اسی جو اسے جب میں نے ہٹایا تو اس نے زلفی بخاری کے ذریعے بشرا بی بی سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، اس نے اسے ملنے سے انکار کیا، بات سے انکار کیا، تو اس دشمنی میں اس نے 8 ماہ سے میری بیگم کو قید کر رکھا ہے، اور اب یہ سارے الزامات جو ہیں وہ عاصم منیر پہ لگا دیے۔ اور آگے ہنسنے والی بات ہے، اب آپ یہ اندازہ کریں، اس ٹویٹ میں لکھا ہوا ہے کہ عاصم منیر کو کیا کون رہا ہے؟ عمران خان۔ ہم تو عمران خان کی سمجھیں گے نا، جبران الیاس نے یا اس کے ٹٹوؤں نے، اس کے ٹاؤٹس نے جو ٹویٹ کیا اس کے اکاؤنٹ سے کیا، کیا کہہ رہا ہے؟ یہ ہنسنے والی بات ہے، کہتا جی عاصم منیر کو اخلاقیات اور اسلام کی کچھ سمجھ نہیں ہے، ججز بے ضمیر ہیں۔ اخلاقیات کی بات کون کر رہا ہے؟ ایک پلے بوائے جس نے کوئی، جب یہ کرکٹ کھیلتا تھا کوئی لڑکی نہیں چھوڑی، ٹھیک ہے، تصویریں ہیں، وہ ٹیریان کس کی بیٹی ہے جو آج تک اپنا جو ہے وہ والد، وہ اس کے بچوں کے ساتھ پھر رہی ہوتی ہے، وہ جو قاسم اور سلمان ہے، کئی وہ جمیمہ نے اس کو اڈاپٹ کیا ہوا ہے، تو اس کے کارنامے ہیں۔ باقی کتاب پڑھ لیں اس کی، ریحام کی، اور اس نے خود ایک انٹرویو میں کہا کہ اس کے 2-3 بچے تو ادھر انڈیا میں ہیں جہاں پہ یہ واردات ڈالتے تھے۔ تو وہ اخلاقیات کا درس یہ شخص دیتا ہے جو 5 بچوں کی ماں کو اس کے خاوند سے طلاق دلوا کر خود اس سے شادی کرتا ہے، وہ اخلاقیات کا درس دیتا ہے۔ باقی وہ لطیف کے کارنامے سن لیں آپ، جس نے اس کو سرعام پکڑا، اوپر سے پکڑا، اور جو جج کا فیصلہ ہے اس میں لکھا ہوا ہے، اس کی سٹیٹمنٹ ہے کہ اس نے کہا کہ میں نے ان دونوں کو زنا کرتے ہوئے دیکھا۔ اب آپ اندازہ کریں یہ شخص کیا تھا؟ ملک کا وزیر اعظم، اور کہتا ہے اس حافظ قرآن عاصم منیر کو اسلام کی سمجھ نہیں ہے۔ جو جس شخص کے سینے میں قرآن حفظ ہے اس شخص کے بارے میں یہ الزام لگانا، جو شخص اپنی ہر تقریر میں قرآنی آیات کا حوالہ دیتا ہے، اس کا ترجمہ کرتا ہے، اس کی تشریح کرتا ہے، اور اس کا پورا خاندان حفاظ پر مشتمل ہے، تو اس کے بارے میں اس طرح کے باتیں کرنا، اور ایسے شخص کی باتیں، بھائی تم بھی تو کہتے تھے ریاست مدینہ بناؤں گا، ملک کا بیڑا غرق کر دیا 3.5 سال میں۔ یہ فوبیا ہے، یہ جو اس کا ٹویٹ پڑے نا، یہ عمران خان کا، یہ عمران خان کو عاصم منیر فوبیا ہے، جو کہ اب پوری فیملی کو ہو چکا ہے۔ ان کے خواب میں بھی رات کو یہ عاصم منیر جو ہے وہ نظر آتا ہے۔ یہ ان کا خبث، ان کی جو خبیثانہ ایک سوچ ہے جو اس کے اندر کوٹ کوٹ کر بھری ہے۔ دیکھیں، نہ پیپلز پارٹی، نہ نون لیگ، نہ کوئی اور جماعت، ٹارگٹ کرنا، یہ سمجھیں، یہ خاص طور پر فوج کے اندر نفرت، تعصب، تقسیم، اختلاف پیدا کرنے کی سازش، یہ شخص اس کا ذمہ دار ہے، عمران خان، اور مسلسل کر رہا ہے کہ اور وہ جو بیٹھے ہوئے بار کو چگادری کو گٹری بابے، وہ روز اس قسم کے ٹویٹ کرتے ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ اس شخص کا ٹارگٹ عاصم منیر سپہ سالار فیلڈ مارشل ہے۔ اس کی 9 مئی کون سی انشورنس پالیسی ہے؟ اس نے تو سب کی دنیا کے سامنے کہا، پوری فوج نے کہا کہ جن لوگوں نے یہ کیا
ان کو یہ भुगतना पड़ेगा। اور फौज ने ये कहा कि 9 मई हमारा नहीं, कौम का और अवाम का मुकदमा है। ये सच है। जिन लोगों को सजा हुई शहादत की बुनियाद पर हुई, जो नहीं उसमें मुलव्वस है, शाह महमूद भी तो रिहा हुआ ना, ज़ैन कुरैशी हुआ, और बहुत से लोग रिहा हुए जो वहां पे मौके पे मौजूद नहीं थे, फवाद चौधरी भी हुआ। तो ये खास तौर पर हुकूमत को तनकीद का निशाना नहीं बनाता। जब भी बात करता है, जहां तक बात है, ये मैं आपको बता दूं, ये वो शख्स है, हाफिज साहब को जब ISI के ओहदे से हटाया गया, इसको मैं पहले भी ये बात बता चुका हूं, इसने कोई फोन नहीं किया। मोहसिन जमील बेग सीनियर सहाफ़ी इस बात के गवाह हैं, उनसे पूछ लें। वो हाफिज साहब का दोस्त है, उनके साथ उनकी दुआ सलाम, उनके वो कहानी सुना चुके। उन्होंने कहा मैंने किसी को कोई फोन नहीं, हाफिज साहब ने कहा मैंने किसी को कोई फोन नहीं किया। जब मेरा ट्रांसफर ऑर्डर आ गए, मुझे इन लोगों ने मेरे ऑफिस से मेरा सामान, जाती सामान, डायरी और फाइलें तक नहीं उठाने दी। 1 से 1.5 माह का वक्त दिया जाता है नए DGI को चार्ज लेने के लिए, उसकी ब्रीफिंग्स होती हैं। और यहाँ पे उन्होंने कहा कि रात को इसने ऑर्डर किया इमरान खान ने, और सुबह ये फैज अमीर चार्ज लेने पहुंच गया था, उसको हुक्म था कि आप चार्ज लें। और उस जब वो कोर कमांडर गुजरांवाला बने हाफिज साहब, आसिम मुनीर साहब, जब उनको DGI के ओहदे से हटाया गया, फिर वो बाजवा साहब ने उनको कोर कमांडर गुजरांवाला बनाया। यही जनरल फैज इमरान खान के हदायत के ऊपर उसकी जसूसी कराता रहा। वो गाड़ियों में छुप छुप कर आता था, प्राइवेट गाड़ियों में आता था, अगर पिंडी अपने घर आता था। फिर वो मास्टर टाइल्स वाला स्कैंडल उसके जिम्मे डालने की कोशिश की। क्या बात करते हैं आप इखलाकियात की बात करते हैं। ये गवाह हैं, सुन ले आप। ये मुझसे उन्होंने इंटरव्यू दिया, मुझसे ये बातें की बेग साहब ने। मैं क्यों झूठ बोलूंगा, ये हकीकत है। और ये कारनामे थे इस बुशरा बीबी, उस्मान बुजदार और वो गोगी, वो सारी फाइल लेकर गया था। असल बात क्यों नहीं बताते हो, इनकी करप्शन की फाइल लेकर गया था हाफिज आसिम मुनीर बतौर DGI, उसको बताने के लिए कि जनाब वजीर आजम, चूंकि आप वजीर आजम हैं, ये आपकी फैमिली के लोग हैं, तो मोहतरमा ये गुल खिला रही हैं, बुजदार ये गुल खिला रहा है। उसको पसंद नहीं आया। वो कभी 21 कैरेट, कभी 5 कैरेट, कभी हीरे की अंगूठी, कभी सोने की अंगूठियां मलक रियाज से लेना। तो भाई अपना मुंह तो धो लो, पहले अपना मुंह तो साफ करो। इल्जाम तो तब लगाओ कि अगर उसमें कोई सच्चाई हो। और वो उसको कटहरे में खड़ा कर रहे हैं। ये इस 9 मई को आसिम मुनीर की जाती जंग इस शख्स ने बना लिया। उसकी कोई जाती जंग नहीं है, वो तो इनका नाम भी नहीं लेता। ये जानबूझकर उसको और उसके इदारे को गंदा करना, साजिश करना, घिनौना किरदार, उसका इसमें जो है वो सारा शामिल। और अब उसकी बहनें इसमें शामिल हो गई। ये अलीमा खान जब भी उससे मिलने जाती है, बाहर आकर जब मीडिया से गुफ्तगू करती है, क्या क्या इल्जामात लगाती हैं, क्या क्या गुफ्तगू करती हैं। और ये अलीमा खान और उसकी बहनें, ये भी बताऊं, इस बुशरा बीबी के खिलाफ भी साजिशें कर रही हैं। ये इमरान खान को बुशरा बीबी के खिलाफ भी कर रही हैं, ये भी आपको बता दें, क्योंकि वो उनको पसंद नहीं करते। और इमरान खान ने अंदर से जो अगर एक बात कही है, आकर 10 सुनाती है ये अलीमा खान। बाहर आकर बात करना, कोई और रंग देना, और फिर कहना कि इंसाफ नहीं है। भाई उसी अदालतों में आपके वकील पेश होते हैं। अगर इंसाफ नहीं है तो आप अडयाला जेल क्यों जाती हैं? केसेस की समाअत के मौका पर क्यों मौजूद होती हैं? क्यों आपने भारी भरकम फीसों पे वकला रखे हुए हैं? अगर इंसाफ नहीं है आप बाइकाट कर दें। आप कहते हैं अगर आपको पहले ही फैसलों का पता है आप बाइकाट कर दें। आप कहते हैं हम ये तो अदालती फैसले हम मानते नहीं है, हम बाइकाट करते हैं, अब एक तरफा फैसले किए जा रहे हैं। आप तो उस प्रोसेस का हिस्सा हैं। आप हाई कोर्ट में भी जाते हैं, आप सुप्रीम कोर्ट जाते हैं, निचली अदालतों में आप लोग जाते हैं, खुद आप जाते हैं। और अब आपके बेटे चूंकि इसमें 9 मई में मुलव्वस हैं, सोशल मीडिया के ऊपर कंपेन चलाने में मुलव्वस हैं। ये बाबा कोटा से लेकर पता नहीं कितने गंदे अकाउंट, बेनामी अकाउंट, वो सारे इनके दोनों बेटे चला रहे थे, सारे पकड़े गए। एक एक जो है वो सबूत सामने कर दिया इदारों ने, सिक्योरिटी इदारों, इंटेलिजेंस इदारों। उनको क्या जरूरत है झूठ बोलने की? तो चूंकि आपके दोनों बेटे पकड़े गए, उनके करतूत पकड़े गए, तो अब आप उसको भी तकलीफ हो गई।
اور اب وہ بھی اور یہ بھی سارا کچھ صرف ایک شخص پہ ڈالا جا رہا ہے سازش کے تحت، پلاننگ کے تحت، کہ حافظ صاحب کو ٹارگٹ کر رہا ہے، اداروں کو ٹارگٹ، ریاستی اداروں کو ٹارگٹ کرنا ہے۔ حکومت کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے اس سے ان کو کوئی سروکار نہیں، سیلاب کے اندر عوام گری ہوئی ہے، کوئی سروکار نہیں، عوام مشکلات کا شکار ہے، کوئی سروکار نہیں، ان کی پارٹی کی ٹوٹ پھوٹ ہو چکی ہے، کوئی سروکار نہیں، لوگوں کو استعفے دلوا رہے ہیں، کوئی سروکار نہیں، تباہی و بربادی کی داستانیں رقم کر رہے ہیں ملک کے لیے بھی اور اپنی پارٹی کے لیے بھی، لیکن صرف ایک شخص کو ٹارگٹ کیا ہوا ہے جس کا نام حافظ عاصم منیر ہے۔ یہ ان کی ذہنیت ہے، یہ ان کی سوچ ہے، یہ ان کی پلاننگ ہے اور یہ ان کی سازش ہے۔ بھائی جو بھی کاروائی ہو رہی ہے ادارے کر رہے ہیں، کیا حافظ صاحب آرڈر دیتے ہیں کہ اس کو پکڑ لو، اس کو چھوڑ دو؟ یا حافظ صاحب کے آرڈر کے آپ پہ دونوں بیٹے پکڑے گئے ہیں؟ وہ ایک سسٹم چل رہا ہے، انٹیلیجنس اداروں کا ہے، پولیس کا ہے، تحقیقاتی اداروں کا ہے، ایف آئی اے کا ہے، نیب کا ہے، مال پانی آپ لوگوں نے لوٹا، اب اس کے اوپر جب وہ انصاف کی بات ہوتی ہے تم لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ یہ سچ جاننا چاہیے اور یہ اخلاقیات کے جنازے مت نکالیں اور اسلام کی باتیں آپ لوگ مت کریں جن کے اپنے ماضی جو ہے وہ اس طرح کے کارناموں سے بڑا پڑا، جن میں جو ایسے کارنامے ہیں جو سیاہ دبا ہیں، سیاہ دبا ہے۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔